अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए प्यारे भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, माँ बहनों जो मेरे इस चैनल को देख रहे हैं, आज आपको उस टॉपिक पर इंशाल्लाह आपसे कलाम करूँगा कि पूरी दुनिया जिस शख्सियत को जानती है और बल्कि उनको फॉलो करती है और उनकी नकल कर कर के जो है तरक्की करते हैं। हाँ, और इंशाल्लाह थोड़ी देर में उनका वीडियो दिखाऊँगा। और उनको भी नहीं बल्कि आज के वो तो चलो दुनिया से गुज़र गए, लेकिन उनके साथ जो रहे हैं, उनके साथ क्या वाक़या हुआ है, उन्होंने क्या कहा है, वो भी इंशाल्लाह अर्ज़ करूँगा। जिस तरीके से आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे अच्छी और बेहतरीन किताब अगर कोई है वो कुरान पाक। और कुरान पाक एक ऐसी किताब है कि इसका एक ज़ेर ज़बर, यहाँ तक कि एक हर्फ भी, यहाँ तक कि एक नुक्ता भी कोई चेंज नहीं कर सकता है और ना कभी कर पाया है और ना कर पाएगा। ये आपका और हमारा अकीदा, क्योंकि इसकी हिफाजत खुदा ताला खुद फरमाता है। और उसी कुरान पाक को पढ़ने वाले बहुत सारे होते हैं दुनिया में। उसी कुरान पाक को पढ़ने के अंदाज़ अपने अपने सब अपनाते हैं और पढ़ते हैं, लेकिन एक शख्सियत ऐसी है जिसकी क़िरात को लोगों ने अपनाए और वो पूरी दुनिया में उनकी नकल कर कर के जो है लोग तरक्की करते हुए आ रहे हैं। और उनकी क़िरात जब सुने तो सुनते रह जाए, यानी उनके ज़बान में वो तासीर और उनके लहजे में वो जो मिठास है, उनके पढ़ने में वो चाशनी है कि सुनने वाले का दिल बाग बाग हो जाता है, बाग मदीना हो जाता है। हाँ प्यारे भाइयों, मेरी मुराद जिस शख्सियत की है वो है हज़रत कारी अब्दुल बासित साहब है। कारी अब्दुल बासित साहब जो क़िरात करके गए, दुनिया से चले गए, लेकिन आज भी यूट्यूब के ज़रिए उनकी क़िरात को सुनी जाती है। और उनके क़िरात के ताल्लुक़ से जो है पूरी दुनिया जो है मशहूर है कि पूरी दुनिया जानती है कि कोई अगर कारी नंबर 1 पर है दुनिया में तो वो है कारी अब्दुल बासित साहब। तो प्यारे भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, इंशाल्लाह अभी एक वीडियो दिखाऊंगा, उसमें देखना कि कारी अब्दुल बासित साहब के साथ जो रहे हैं, उनके साथ जो बातें किए हैं, उनके साथ जो गुफ्तगू हुई है, उनके साथ जो अपना बचपना गुजारे, यानी जो जवानी थी उनकी थोड़ी बहुत उनकी सोहबत में रह चुके हैं। और उन्हें भी ऐसा नहीं कि नहीं जानते लोग, उन्हें भी जानती है दुनिया। अभी जो हयात में है वो है पीर जुल्फ़िकार साहब। हाँ, पाकिस्तान के पीर जुल्फ़िकार साहब जो नक्शबंदी सिलसिले के पीर साहब है। और इन्होंने जो है उनसे मुलाकात भी की है, उनकी सोहबत में भी रहे हैं। और देखेंगे इंशाल्लाह उन्हीं की ज़बानी आपको एक वीडियो दिखाऊंगा। वो वीडियो आप सुनेंगे इंशाल्लाह कि कारी अब्दुल बासित साहब के साथ पीर जुल्फ़िकार की जो सोहबत, पीर जुल्फ़िकार साहब ने जो सोहबत हासिल की है उसकी बरकतें क्या है। यहाँ तक कि वो भी बताएंगे कि वो खुद जो इमामत करते थे, फिर कारी अब्दुल बासित साहब कैसे थे, और दाढ़ी जो कारी अब्दुल बासित साहब को थी या नहीं थी, या दाढ़ी नहीं रखते थे, क्योंकि आपने देखे होंगे उनके जो यहाँ बिल्कुल दाढ़ी नहीं थी, है ना। इसी तरह मेरी भी देख सकते हैं आप, इतनी में दाढ़ी है ही नहीं, सिर्फ जो इतने में दाढ़ी है। तो ये कुदरती तौर पर है कि किसी को कम आती, किसी को ज़्यादा आती है, किसी को एकदम भरी आती, किसी को हल्की आती है। ये अल्लाह की कुदरत है। लेकिन ये है किसी को आती है और किसी को एकदम ही थोड़ा जो दिखने में नहीं आती है दाढ़ी। तो कारी अब्दुल बासित साहब के बारे में इंशाअल्लाह अभी आप पीर जुल्फ़िकार का वीडियो देखेंगे। और उसके बाद जो है आप कमेंट भी ज़रूर करना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसे शेयर भी करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना इंशाअल्लाह, ताकि मेरा चैनल और आगे बढ़े। आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो इंशाअल्लाह चैनल और आगे बढ़ेगा। देखिए वीडियो। मुझे अपनी ज़िंदगी में कारी अब्दुल बासित अब्दुल समद के साथ 1 महीना गुजारने का मौका मिला अमेरिका में। वो कुरान मजीद की तिलावत करते थे और मैं कभी उर्दू कभी इंग्लिश उससे मुतल्लिका कुछ बयान कर देता था। मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे। वो मेरा नाम नहीं लेते थे, उन्होंने मेरा नाम रखा हुआ था रजुल सालेह। हमेशा पूछते थे ऐन रजुल सालेह। नमाज पढ़ाने का वक्त आता, मैं उन्हें कहता जी कि आप नमाज पढ़ाएं। वो कहते ये कैसे पॉसिबल है कि आपकी मौजूदगी में मैं नमाज पढ़ाऊं, आप पढ़ाएंगे। तो मैं तो क़िरात नहीं जानता सही तरह, लेकिन बहरहाल वो मेरी गलतियों पे सब्र कर लेते थे और मैं नमाज पढ़ा देता था। उनके अंदर मैंने एक खूबी देखी, हर वक्त कुरान की तिलावत करते रहते थे, हर वक्त।
یعنی ہم لوگ تو رمضان میں وقت کا خیال کرتے ہیں نا کہ جی قرآن پڑھیں فارغ نہ بیٹھیں، ان کی پوری زندگی کا یہ معمول تھا۔ ہم نے اندازہ لگایا کہ وہ شاید ایک قرآن مجید روزانہ پڑھنے کے عادی تھے۔ ان کے بیٹے سے ہم نے پوچھا، اس نے کہا جی ابو تو ہر وقت بیٹھے قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، امی کوئی بات پوچھتی ہے تو وہ تلاوت کو ایک جگہ روک کر جواب دیتے ہیں، پھر پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ امی کہتی ہے ان سے تو بات کرنے کا مزہ ہی نہیں ہے، جواب ہی نہیں دیتے صحیح طریقہ سے۔ اور ان سے پوچھے تو وہ کہتے ہیں بھائی میں اللہ کا قرآن پڑھ رہا ہوں، مجھے باتیں کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے، مجھے کوئی ضرورت نہیں باتیں کرنے کی۔ ہم دن رات کے کسی بھی حصے میں جب گئے ان کو ملنے کے لیے، ہم نے دیکھا کہ وہ بیٹھے قرآن پڑھ رہے ہیں۔ میں نے اپنی زندگی میں اتنا قرآن پاک پڑھتے بہت کم لوگوں کو دیکھا ہوگا۔ ایک بات مجھے اکثر جو ہے وہ پریشان کرتی تھی کہ اگر نیکی ان کی طبیعت میں اتنی ہے، کوئی فالتو بات نہیں، کوئی دنیا کی بات نہیں، سیاست کی بات کرو تو وہ ایسے بونگے بن کے بیٹھے ہوتے تھے جیسے پتہ ہی نہیں ان کو کیا ہو رہا ہے، کوئی دلچسپی تھی نہیں، تو یہ داڑھی کیوں مڑتے ہیں؟ تو بعد میں انہوں نے کہا کہ علماء جو مصر کے ہیں ان کو ایک علمی مغالطہ ہے، وہ داڑھی کو سنت نہیں سمجھتے یا واجب نہیں سمجھتے جس طرح ہم سمجھتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ داڑھی اس لیے رکھی جاتی ہے کہ مرد اور عورت کے درمیان فرق ہو سکے، دیکھنے سے پتہ چلے یہ مرد ہے اور جس کی داڑھی نہیں یہ عورت ہے۔ چنانچہ مصر کے علماء کو آپ دیکھیں گے تو وہ داڑھی اور مونچھ اکٹھی کبھی نہیں مونڈیں گے۔ کوئی عالم آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو مونچھ بھی مونڈتا ہو اور داڑھی بھی مونڈتا ہو۔ وہ داڑھی مونڈیں گے تو مونچھ ضرور رکھیں گے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی مونچھوں کے رکھنے سے پتہ چل جاتا ہے یہ عورت نہیں ہے تو داڑھی کا مقصد پورا ہو گیا۔ شاید یہی مغالطہ علامہ اقبال کو بھی لگا ہوگا، ورنہ اس کے اندر تو ایمان بہت مضبوط تھا، لیکن داڑھی جو شیو کرتا تھا وہ اسی علم مغالطے کی وجہ سے کرتا ہوگا۔ اس لیے مصر میں جو مفتی اعظم ہوتا ہے وہ بھی داڑھی منڈا ہوتا ہے۔ تو یہ علمی مغالطہ ہے جو ان علماء کو لگا۔ ہمارے علماء کو اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت صحیح جگہ پر پہنچایا، اور انہوں نے لکھا کہ داڑھی رکھنا تو واجب ہے، البتہ ایک مٹھ تک اس کو بڑھانا یہ سنت ہے، اور صحیح مسئلہ بھی یہی ہے۔ تو بہرحال ان کی ہم نے قرات مختلف موقعوں پہ سنی۔ ایک دفعہ ہم نے ایک جگہ کھانا کھایا تو ایک ہمارے دوست تھے، وہ قاری صاحب کو کہنے لگے کہ آج سورہ رحمان کی تلاوت سنائیں۔ ہمیں برا لگا کہ لوگ ایسے ہی فرمائشیں کر دیتے ہیں، پتہ نہیں دوسرے کی طبیعت بحال ہے یا نہیں، فریش ہونا بھی تو ضروری ہوتا ہے نا۔ لیکن قاری صاحب سنبھل کے بیٹھ گئے اور انہوں نے سورہ رحمان کی تلاوت کی اور دل خوش ہو گیا۔ کیا اللہ نے ان کو آواز عطا کی تھی! ہم تو پاس بیٹھ کے سنتے تھے نا ایسے، جو آپ کیسٹوں میں سنتے ہیں وہ ہم پریکٹیکلی ان کے پاس بیٹھ کے سنتے تھے۔ تو میں اللہ کے اس جو ہے وہ نعمت پہ حیران ہوتا تھا، یا اللہ آپ نے ان کو کیسی مترنم آواز دی ہے، کیسا گلا دیا ہے جو قرآن مجید کو اتنا خوبصورت طریقے سے پڑھتا ہے۔ نبی صاحب نے ارشاد فرمایا تم قرآن مجید کو مزین کر کے پڑھو، یعنی اچھے طریقے سے پڑھو۔ واقعی انہوں نے حق ادا کر دیا، قرآن مجید پڑھتے تھے دل خوش ہو جاتا۔ تو پیارے بھائیوں، آپ نے یہ ویڈیو دیکھ لیے قاری عبدالباسط صاحب کے تعلق سے۔ اگر آپ کو اچھا لگے تو شیئر تو ضرور کرنا، اور اچھا لگا ہی ہوگا اس لیے کیونکہ ایک پیر صاحب نے جو ہے ایک ایسے قاری کے تعلق سے کہا ہے، بتایا ہے، جو پورے ورلڈ میں مشہور ہے، اور جن کا چرچا، جن کو نقل کر کر کے ہم جو ترقی کرتے اور قرأت کو سیکھتے، یعنی قرآن کو صحیح طریقے سے پڑھنا ان کی نقل کر کر کے سیکھتے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو قرآن پاک صحیح طریقے سے مخرج کے ساتھ اس کے جو تلفظ ہے اسی انداز میں، عربی میں قرآن پاک ہے تو عربی انداز میں ہی ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔